मजे की बात आपको बताएं, ये सुल्तान मोहम्मद साहब हैं। ये कुछ अर्सा पहले हमसे खरगोश ले गए थे, ये कामयाब हुए, इनको मजा आया, तो आज ये सुल्तान मोहम्मद साहब सगे भाई को लेके हैं। ताजा नाम था सैयद मोहम्मद। आपका बाप और इसका बाप एक है ना, सगे भाई हैं। इसको लेके आई हैं। अगर ये खसारे में जाता तो इसको बचाता। अब ये कामयाब हो गए हैं, वो लेके आए हैं इस भाई को। आपका क्या नाम है? सिराज मोहम्मद। ये भी तीनों सगे भाई हैं। सिराज मोहम्मद साहब लेके आए हैं अपने सगे भतीजे को। सनाम देता मोहम्मद दानियाल। तो ये है चेन, इसे कहते हैं चेन, कि एक के बाद दिगरे को उर्दू में कहते हैं। हमारा कस्टमर किस तरह बढ़ रहा है, एक आता है फिर वो दूसरे को लेके आता है, फिर तीसरे को लेते हैं, फिर चौथे को। ये खानदान दर खानदान चल रहे हैं। अगर इसमें नुकसान होता तो कोई भी सगे भाई को ना करता। इनमें कोई भी रिश्तेदार नहीं। 1 2 3 4 ताशनुंदा निसार मोहम्मद साहब, ये सगे भाई हैं, ये चारों। ये 2 ताशनाम था मोहम्मद दानियाल। आप लोग सगे भाई हैं। बाप का नाम क्या है? सुल्तान किधर है? ये सुल्तान मोहम्मद साहब इसका सगा बेटा है, वो इसका सगा चाचा है, वो इसको गाइड कर रहे हैं। तो इस तरह जिधर भी आप हमारे किसी खरगोश फार्मर को देखोगे, जहां भी देखोगे, पाकिस्तान में तकरीबन 60,000 हमारे फार्म है, उसका या चाचा हमारे साथ था, या भतीजा, या भांजा, या मामा, या ताया, या साला, या बहनोई, कोई ना कोई जरूर है। यानी कि अगर एक डॉक्टर बुरा होता है तो दूसरा रिश्तेदार कहते हैं इस डॉक्टर के पास ना जाओ, मैंने भी दवाई ली थी, कोई फायदा नहीं मिला। लेकिन कोई एक डॉक्टर अच्छा हो, या पीर या कोई दम वाला अच्छा हो, तो सब लोग अपने रिश्तेदारों को प्रेफर करती हैं। इसी तरह कहीं फल का पौधा हो अच्छा सा, उसमें अच्छे अच्छे फल आते हों, और किसी ने देखी खुद खा लेगा, उसके बाद सबसे पहले अपने बच्चों को बताएगा, आओ जी इधर चीज़ें खाएं। पराये को नहीं बताता, अपने वालों को बुलाते। तो ये रैबिट फार्म का ये उसूल है। मजीद अगली वीडियो देखें। यार हमर राहिमीन यार हमर राहिमीन यार हमर राहिमीन यार जलाल या परवरदिगार, इन्होंने जो कारोबार का आगाज़ किया, इनके कारोबार में बरकत अता फरमा। या अल्लाह, ये इंतहाई गंदा काम है, आपको पता है, पेशाब वाला काम है, गलाजत वाला काम है, मेंगने साफ करने हैं, झाड़ू लगाने हैं। इतने VIP लोग, करोड़पति लोग इस कारोबार में आ रहे हैं, लेकिन वो इस तलाश में आ रहे हैं कि इसमें हलाल रोजगार है, हलाल कमाई है। या अल्लाह, इनको हलाल कमाई में कामयाबी अता। या अल्लाह, इनके सारे मसले दूर करो। या अल्लाह, ये कारोबार इनके लिए ऐसा जरिया बना के बस सुबह शाम थोड़ा टाइम दे, बाकी अपने दिन के कामों में लगे रहे। या अल्लाह, सब जितने भी बेरोजगार लोग हैं सबको अच्छा रोजगार अता फरमा। या अल्लाह, फिर भी कहूँगा इनके माल जान हर चीज़ में बरकत अता फरमा। या अल्लाह, हमारे तमाम खरगोश फार्मर हज़रात को कामयाबी अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन के बर्तन दिए 20 नोज़ले, और ये नोज़ले बाकी बाद आ रहे हैं जी। ये तो 3 तो मेरी गाड़ियाँ, ये मेहमानों की वीडियो देखिए। तो ये वो जा रहे हैं, गाड़ी इधर से, और वो पैदल जा रहे हैं। ये जगह से वो बर्तन शर्तन। दोस्तों, ये हमारे शुएब साहब हैं, शुएब साहब, इनको भी हमने ब्रांच दिए हैं। किधर किधर ब्रांच दिए? टेक्सला न्यू सिटी। ये पूरा ख़ानदानी ब्रांचों पे आ गया। ये सारे सगे भाई हैं और भतीजे। ये बच्चे वो बच्चे, ये बच्चे में भाई। अच्छा, ये वाले साहब हैं, ये भाई है, वो भी बच्चा है, ये भी बच्चा है, और ये मुस्तफ़ा खान तेसे, ये भी बेटा है। अच्छा, ये तो ये हो गया। उसके बाद इनके बाकी भाइयों ने भी ब्रांचें ली हैं, पूरा ख़ानदान ब्रांचों पे आ गया। तो अगर ये नुकसान वाला काम होता तो एक दूसरे को ना बताते, ठीक है। हमारे जितने भी फार्म बड़े हैं, सब ने अपने भाइयों को, भतीजों को, भांजों को, चाचों को, सबको इस कार पर लगाया है। और 1 साल तजर्बा करते हैं, कोई प्रॉफिट मिला है, उसके बाद सगे भाई को कहते हैं आप भी शुरू करो। फिर उसको प्रॉफिट मिलता है, फिर वो अगले चाचे को कहते हैं आप भी करो। फिर उसको प्रॉफिट मिलता है, फिर मामों को कहते हैं आप भी करो। तो पूरा ख़ानदान, जैसे हमारे साथ जितनी भी अक्सरियत फार्मरों की है ना, तो किसी भी आप फार्मर से पूछेंगे, वो कहेंगे यार मेरा चाचा भी है, मेरा मामा भी है, मेरा बहनोई भी है, मेरा कज़न भी है, मेरा फलाना भी है, फलाना भी है। ये भी इनको हमने ब्रांच दे दी है। ब्रांच के फ़वाइद आपको पता है कि 70,000 रुपये इनको एक ब्रीडर जोड़े का मिलेगा, और
37,500 ایک پٹھوں کا جوڑا سیل کریں گے جو 3 مہینے بعد بالغ ہوتا ہے اس کا ملے گا، اور یہ 17,500 ان کو بچوں کے جوڑے کا ملے گا جو یہ بچوں کا جوڑا سیل کریں گے، ٹھیک ہے۔ ان کے خرگوش نکل گئے ہیں، ان کو 16 خرگوش دیے ہیں، 8 فل بریڈر مادائیں، 2 فل بریڈر نر اور 6 نر بچے پٹھے، وہ بیٹیوں کے لیے، پوتوں پڑپوتوں کے لیے۔ تو ویسے ہمارے پاکستان کے ہر شہر میں برانچ ہے اور آپ ہماری کسی بھی برانچ کا وزٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ آپ سے 3,000 روپیہ فیس لیں گے، وہ میں جیب میں نہیں ڈالتا۔ کوئی بھی آپ ہمارے چھوٹے فارمر کے پاس جائیں، بڑے کے پاس جائیں، یہ انہوں نے اتفاق کیا ہوا ہے خود کہ بھائی ہمارے پاس لوگ چسکا پارٹی والے زیادہ آتے ہیں اور ہم دفتر میں بیٹھے ہوتے ہیں، فون کرتا ہے، بعد میں دیکھتے ہیں تو وہ تو 2 ٹکے کا بندہ نہیں ہوتا، چسکا ہی لیتا ہے۔ جس طرح پچھلے دنوں شبیر صاحب کے پاس بندے گئے تھے، شبیر صاحب یقین کرو وہ کہہ رہے تھے کہ میں جنازہ میں نے کیا، پھر میں نے کہا فوتگی والے کے پاس بڑا بیٹھوں گا تھوڑا، لیکن کہتا ہے دیکھا تو وہ 3 لڑکے فارم پہ آئے ہوئے تھے تو آواز سے موٹے لگ رہے تھے، وہ دیکھے تو پیدل آئے تھے، ان کے پاس تو رکشے کے کرائے کے پیسے بھی نہیں تھے۔ تو اس کے بعد واپسی میں نے رکشہ منگوا کے دیا تو رکشے والے کے ساتھ بھی لالچ کرے تھے، رکشے والا 300 مانگ رہا تھا، یہ 100 روپے دے رہے تھے، پھر پیدل چلے گئے۔ اب وہ خرگوش کیا لیں گے؟ شبیر صاحب کہہ رہے کہ میں نے ان کو چائے بھی پلائی ہے، پورا 1.5 گھنٹہ ان کے ساتھ میں نے ضائع کیا، میں فاتح بھی چھوڑ آیا ہوں، اور واپسی پہ پھر میں نے ادھر سے میں نے 1100 روپے ٹیکسی کو دیے، ادھر سے واپسی 1100 روپے ٹیکسی کو دیے، 2200 روپے ان کی خاطر میرا ضائع ہو گیا، اپنا کام بھی چھوڑ کر فوت گیا۔ کتنے سگی اس کی خالہ فوت ہوئی تھی، باپ کی بہن، ماں کی بہن۔ تو ایسے بھی فارمر ہوتے ہیں، اس لیے جو انٹرسٹڈ ہوگا تو وہ 3,000 روپے بھرے گا۔ یہ 3,000 میں نہیں لیتا، اگر میرے برانچ پہ کوئی بھی آنا چاہے ہیڈ آفس تو میں اس کو کھانا بھی کھلاؤں گا، چائے بھی پلاؤں گا، بستر بھی دوں گا، اٹیچ باتھ روم بھی دوں گا، اور کوئی اس سے سروس چارج نہیں لوں گا، بلکہ پہلے سے اس کی خدمت کراؤں گا، بلکہ بازار تک اپنی 6.5 کروڑ روپے کی گاڑی میں اس کو ڈراپ بھی کروں گا، یہ اس میں، ٹھیک ہے جی۔ تو اور آپ کی کیا خدمت کر سکتے، لیکن آپ ہمارے کسی برانچ میں جائیں گے تو برانچ جو ہے وہ آپ سے 3,000 روپے فیس لے گا۔ اچھا، تو آپ ادھر سے ہم سے خرگوش منگوائیں یا ہماری کسی برانچ سے لیں، آپ کو ریٹ سیم ملے گا، جیسے کہ پیکج کے علاوہ پیکج تو ہمارا کبھی کبھی لگتا ہے، جیسے رمضان آفر ہو گئی یا عید آفر ہو گئی، کوئی ایسے آفر ہو گئی، آپ کو نارمل ریٹ بتاتے ہیں 41,500 میں بچوں کا جوڑا، یہ کرنٹ ریٹ ہیں، ریٹ ہی اوپر جا رہے ہیں، واپسی کے بھی اوپر جائیں گے، خرید کے بھی، سیل اور پرچیز دونوں اوپر جائیں گے۔ بچے 5 مہینے بعد بالغ ہوتے ہیں، پٹھے 81,500 روپے، 3 مہینے بعد بالغ ہوتے ہیں، فوڈ بریڈر وہ تو ہوتے ہی بریڈر ہیں، 1,46,500۔ آپ چاہے ادھر سے لیں چاہے ہماری برانچ سے لیں، آپ کو سیم ریٹ پہ ملے گا۔ ادھر سے لیں گے تو کرایہ کمپنی جیب سے بھرے گی، برانچ سے آپ لیں گے تو آپ کو خود جا کے برانچ سے اٹھانے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ ادھر سے جو لیں گے اس کی 12 سال وارنٹی ہوگی، برانچ سے آپ نے دیکھ کے اٹھانا ہے، کچھ پتہ نہیں چلتا ہمارے برانچ والا دھوکہ کرتا ہے یا آپ دھوکے باز نکلے، ٹھیک ہے۔ تو باقی معلومات آپ کو پہلے کمنٹ میں ملے گی، وہ پن کیا ہوا ہے فیس بک پہ پہلا کمنٹ ہے، اور اچھا ماشاء اللہ سے کمنٹ کریں، ماشاء اللہ لکھیں کمنٹ میں اور لائک کریں، اور اگر یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو ڈسکرپشن میں پھر دیکھیں، اور آپ نے کوئی بھی چیز پوچھنی ہے تو ادھر کمنٹ میں آپ نیچے پوچھ سکتے ہیں، باقی اس کی لوڈنگ شوڈنگ کی آپ کی ساری ویڈیو دکھا دیں۔ اور یہ جو آپ نے پہلی ویڈیو دیکھی ہے یہ تو کچھ بھی نہیں، اس سے پہلے بھی کئی برانچیں ان کی جا چکی ہیں، تو میں نے ٹکڑا اٹیچ کیا تھا، جزاک اللہ جی۔ ان کا مال ماشاء اللہ تیار ہو گیا، یہ پوری برانچ تنگ رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ابھی یہ روانہ ہو رہے ہیں، جی جی یہ گاڑی میں لوڈ ہو رہے ہیں، ہونڈا سٹی تھا، ٹوٹل پوری برانچ گاڑی کی ڈگی میں رکھ دی ہے ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔